हेलो एवरीवन, वेलकम टू टॉप तालीम। मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए और इसी तरह वीडियो पाने के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज हम आपकी बुक जान पहचान का सबक नंबर 19 करेंगे, बहार के दिन। ये एक नज़्म है जिसको लिखने वाले हैं हामिदुल्लाह अफसर मेरठी। इनकी जो पैदाइश हुई थी वो मेरठ में हुई थी और 1930 में इन्होंने मेरठ कॉलेज से क्या किया था, बीए किया था और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से एलएलबी किया। और उसी दौरान जुबली कॉलेज लखनऊ में उस्ताद मुकर्रर हुए और तरक्की पाकर वो वहाँ के क्या बने, वाइस चांसलर बन गए। 1950 में वहाँ से सबकदोश हुए, यानी कि वहाँ से ही रिटायर हुए और उनका इंतकाल कहाँ हुआ, लखनऊ में। पैदा मेरठ में हुए और इंतकाल लखनऊ में हुआ। और कब हुआ था, 1974 में इनका इंतकाल हुआ था। उन्होंने बच्चों के लिए इस्माइल मेरठी की तरह छोटी छोटी नज़में लिखी। बच्चे की नज़म दिलचस्पी पढ़ते थे। जैसे इस्माइल मेरठी ने बच्चों के लिए छोटी छोटी नज़में लिखी हैं, तो इन्होंने भी बच्चों के लिए नज़में लिखी हैं जो बच्चे दिलचस्पी से पढ़ते थे। उनकी ज़बान सादा और आम फहम होती। उन्होंने बच्चों के लिए 16 किताबें लिखी, जिनमें से आसमान का हमसाया, लोहे की चप्पल, दरसी कुतुब, पैमाने रूह और नकादुल अदब बहुत मकबूल हैं। यहाँ यहाँ उनकी कुछ नज़मों के आपको नाम दिए गए हैं किताबों के, वो आप याद कर लेंगे। अब पढ़ते हैं इनकी नज़्म बहार का दिन, जो आपके निसाब में शामिल है। आया है बहार का ज़माना, कलियों के निखार का ज़माना। कलियां क्या क्या चटक रही हैं, सारी रवेशें महक रही हैं। हल्की हल्की इनकी खुशबू फैली हुई है चमन में हर सू। चिड़िया गाती हैं गीत प्यारे, सुनते हैं चमन में फूल सारे। शाखों का बना लिया है झूला, फूलों से लदा हुआ है झूला। कोपल हर एक कैसी प्यारी, सब्जी में झलक रही है सुर्खी। कितनी राहत फ़ज़ा हवा है, गोया जन्नत का दर खुला है। आगे है, खुश खुश हर आदमी है, हर शय में बला की दिलकशी है। ये सुबह का दिल फरेब मंजर, ये शाम का हुस्न रूह परवर, ये रात को चांदनी का आलम, अल्लाह रेबे खुदी का आलम। कैसी दिलचस्प चांदनी है, चादर एक नूर की तनी है। हर दिल में उमंग किस कदर है, सब पर ही बाहर का असर है। तो ये नज़्म है जिसको लिखने वाले शायर हैं हामिद अल्लाह मेरठी हैं। अब ज़रा नज़्म को समझते हैं। हम्म, क्या है इसमें कि आया है बाहर का ज़माना, यानी कौन से मौसम आ रखा है, बाहर का मौसम आया है, जिसकी वजह से क्या हो गई हैं, हर कलियां निखरी हैं, खिली हुई हैं। चटकने का मतलब भी क्या होता है, खिली हैं। और सारी रवेशें, यानी कि हर एक एक चीज़ क्या कर रही है, एक रवेशे हर हर रोशे क्या कर रहे हैं, खिल रहे हैं, महक रहे हैं, खुशबू आ रही है उनमें से। हल्की हल्की क्या चल रही है, खुशबू भी आ रही है, भीनी भीनी सी। और ये सब क्या है, चमन में हर सू का मतलब हर तरफ फैल रही है इनकी खुशबू। और चिड़िया क्या गा रही हैं, खुशी के गीत गा रही हैं बाहर के आने से। जो और चमन में वो सारे के सारे जितने फूल हैं, सब क्या सुन रहे हैं, उसके गीत सुन रहे हैं, गाने सुन रहे हैं। और चिड़िया कैसे गाती हैं, चहचहाती हैं तो वो गाती हैं। शाखों का बना लिया है झूला, जो शाखें होती हैं उन पे बैठकर क्या कर रही है, झूला झूल रही हैं, तो उसको क्या बना लिया उन्होंने, अपना झूला। और फूलों से वो क्या, पूरा झूला उनका जो शाखें हैं फूलों से लदी हुई है, यानी कि पूरा भरा हुआ है। कोपल हर एक कैसी प्यारी, जो कोपलें हैं वो क्या है, तरोताज़ा है, प्यारी है। और इसलिए उसको सब्जी में सुर्खी झलक रही है, यानी कि हरे रंग में वो लाल लाल से नजर आ रहे हैं। कितनी राहत फ़ज़ा हवा है, यानी कि एकदम आराम वाली हवा चल रही है, बहुत अच्छी सी। ऐसा लग रहा है गोया मानो कि जन्नत का दर, यानी कि जन्नत का दरवाज़ा खुल गया है। आगे है,
خوش خوش ہر ایک آدمی ہے، ہر شے میں بلا کی دلکشی ہے۔ یعنی کہ موسم بہار کے آنے سے ہر ایک شخص کیا ہو رہا ہے، خوش ہو رہا ہے، دلکشی پیدا ہو رہی ہے اس کے دل میں۔ اور یہ صبح کا دل فریب منظر، یعنی کہ جو صبح کا جو منظر ہے وہ دل کو چھونے والا ہے، اور شام کا جو حسن وہ کیا ہے، وہ حسن روح پرور، یعنی کہ جو روح کو بھی خوش کر دے۔ یہ رات کو چاندنی کا عالم، یعنی کہ جو رات کو آسمان میں چاندنی پھیلی ہوئی ہے، تو یہ کس کی وجہ سے پھیلی ہوئی کون جانتا ہے؟ یہ اللہ ہی جانتا ہے، جس کی وجہ سے یہ چاندنی پھیلی ہوئی ہے۔ کیسی دلچسپ چاندنی ہے، چادر ایک نور کی طرح ہے۔ چادر کیسی ہے؟ مطلب ایک دم چادر کی طرح ہے، اور وہ چادر کیسی ہے؟ نور کی طرح ہے۔ یہاں پر چادر کو بیٹا تشبیہ دی گئی ہے، کس سے؟ نور سے تشبیہ دی گئی ہے۔ ہر دل میں امنگ کس قدر ہے، سب کے دلوں میں کیا اٹھ رہی ہے؟ امنگ اٹھ رہی ہے۔ سب کیا ہے، اس موسم کا کیا اٹھا رہے ہیں؟ لطف اٹھا رہے ہیں، مزہ لے رہے ہیں۔ کون سے موسم کا؟ بہار کے دن کا، یعنی کہ بہار کا جو دن ہوتا ہے وہ انسان کو خوشگوار کر دیتا ہے، خوش کر دیتا ہے۔ انسان ہو، پھول ہوں، پتے ہوں، چڑیاں ہوں، کوئی بھی ہو، ہر کوئی اس میں کیا ہو جاتا ہے؟ خوش ہو جاتا ہے۔ اب اس کے الفاظ معنی دیکھتے ہیں۔ روش باغ میں کیاریوں کے درمیان کا راستہ، ہر سو ہر طرف راحت فضا خوش کرنے والی، گویا جیسے بلا کی، غضب کی یا بہت، دل فریب دل کو اچھا لگنا، روح پرور روح کے کو خوش کرنے والا، عالم کیفیت یا منظر، بے خودی مستی۔ اب اس کے سوال جواب دیکھیں گے۔ پہلا سوال ہے، بہار کے زمانے میں باغ کا منظر کیسا ہوتا ہے؟ تو جواب میں لکھیں گے، بہار کے زمانے میں کلیاں چٹکتی ہیں اور ان سے نکلنے والی خوشبو باغ کی روشیں مہکاتی رہتی ہے۔ چڑیاں خوشی سے چہچاتی ہیں اور ان کے ترانے پھول سنتے ہیں۔ ہر شاخ پھولوں سے لدی ہوتی ہے، اور جب ہوا سے یہ ٹہنیاں لہراتی ہیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ پھول ان پر بیٹھ کر جھولا جھول رہے ہیں۔ ہر کوپل میں ایسی سرسبز ہوتی ہے کہ اس میں سرخی جھلکتی ہے۔ تازہ پر بہار ہوا جسم کی نئی روح پھونک دیتی ہے، اور یہ محسوس ہوتا ہے کہ جنت کا در کھل گیا ہے اور یہ ہوا جنت سے آ رہی ہے۔ اس طرح پہلے کا جواب لکھیں گے۔ سوال نمبر 2، آدمی پر بہار کا کیا اثر ہوتا ہے؟ جواب، موسم بہار میں چونکہ ہر شے میں بلا کی دلکشی ہوتی ہے، اس لیے ہر آدمی خوش خوش نظر آتا ہے، اور بہار کا اتنا اثر ہوتا ہے کہ ہر دل امنگ سے بھر جاتا ہے۔ سوال نمبر 3، بہار کی صبح، شام اور رات کیسی ہوتی ہے؟ جواب، موسم بہار میں صبح کا منظر بہت بھلا اور دل فریب ہوتا ہے۔ شام بھی بہت حسین اور روح پرور ہوتی ہے۔ رات کو آسمان پر چاندنی کا یہ عالم ہوتا ہے کہ فضا میں مستی اور مدہوشی چھا جاتی ہے۔ یہ چاندنی ایسی نظر آتی ہے کہ کسی نے نور کی چادر آسمان پر اتار دی ہو۔ تو اس طرح ہم ان تینوں سوالات کو کریں گے۔ اب ہم اس نظم کا مرکزی خیال دیکھیں گے۔ اب ہم بہار کے دن کی نظم ہے اس کا مرکزی خیال۔ اس نظم کے شاعر حامد اللہ افسر میرٹھی ہیں۔ اس نظم میں شاعر نے بہار کے موسم کے آنے کے بارے میں بتایا ہے کہ موسم میں بہار آنے سے باغوں میں ہر روشیں مہک جاتی ہیں، کلیاں ہر کھل جاتی ہیں، چڑیا خوشی سے گیت گاتی ہیں، اور جب موسم بہار آتا ہے تو اس کا باغوں، پھولوں اور پرندوں پر ہی خوشگوار اثر نہیں ہوتا، بلکہ ہر آدمی خوش نظر آتا ہے۔ موسم بہار راحت فضا ہوتا ہے اور ایسا لگتا ہے کہ جنت کا دروازہ کھل گیا ہے۔ مرکزی خیال تھا۔ آپ کو میرے سبق اچھا لگا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اور آپ کو کوئی بھی کنفیوژن ہے، کوئی ڈاؤٹ ہے، کوئی بھی آپ سوالات پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ اسے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ تھینک یو۔